अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों एक ख़बर भिजवाई गई है और आज मीडिया के अंदर छपवा भी दी गई है एहतमाम के साथ। और वो ख़बर जो है, मैं चूँकि उसका थोड़ा सा प्रीवी भी हूँ सारी डेवलपमेंट का, तो मैंने कहा कि उसकी निशानदेही की जाए। अंजुम निसार साहब जो हैं वो मियाँ निसार इलाही, जिनको लोग निसार डंका के नाम से भी जानते हैं, उनके सबसे बड़े साहबजादे हैं। अंजुम निसार साहब जो हैं उनकी आर्टिफिशियल लेदर की एक बहुत बड़ा सेटअप है, और अगर आप ये कहें कि वो तकरीबन मोनोपोली इंजॉय करते हैं, 90% तक की मार्केट को वो कैटर करते हैं, तो वो बेजा नहीं होगा। आर्टिफिशियल लेदर से हम खेलों का सामान बनाते हैं। क्रिकेट के जो बैट्समैन होते हैं, क्रिकेट की पूरी किट बनती है, बैट्समैन के ग्लव्स बनते हैं, जो विकेट कीपर होता है उसके ग्लव्स, और बहुत सारी चीज़ें। हम फुटबॉल भी आर्टिफिशियल लेदर से बनता है। तो ये पूरी कोई 40 से 50 अरब रुपए की डोमेस्टिक मार्केट है, जिसके ऊपर जो है वो बाकायदा मोनोपोली इंजॉय करते हैं। अंजुम निसार साहब जो थे वो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर मुंतखब हुए। मेरा उनसे बहुत एहतराम का और प्यार का रिश्ता था, और मेरे साथ जब भी उनका जो हुआ है इंटरेक्शन, वो बड़े ही एहतराम के साथ हुआ है, और एहतराम की ज़्यादा जो मिकदार है वो उनकी तरफ से रही। हम तो कभी कभी उनको छेड़ भी लिया करते थे, लेकिन वो हमेशा संजीदा रहे। अंजुम निसार साहब जो हैं, प्रेसिडेंट बनने के बाद वो एकदम गायब हो गए। तो एक दिन उनसे मुलाकात हुई, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि आप नज़र नहीं आते। उन्होंने कहा कि कुछ नई मशीनें आई हैं जो फैक्ट्री में इंस्टॉल होना थी, और इंजीनियर्स के ऊपर जो था वो काम छोड़ा नहीं जा सकता था। तो फिर आपको पता है, फिर बावा टूंग के आप ही वड़ना पैंदा होता, तो मैं वो करवा रहा था। तो इससे आप अंदाज़ा कर लें कि ATS जो है कंपनी, उसके अंदर अंजुम निसार साहब ने किस तरह डेडिकेटेड तरीके से वो काम किया हुआ है, उसको ग्रो किया हुआ है। अच्छा, स्टॉक एक्सचेंज की तारीख के अंदर सबसे ज़्यादा अपने शेयर होल्डर को प्रॉफिट देने वाला और उस पर टैक्स देने वाला अदारा भी ये था। वो अलग बात है कि शेयर होल्डिंग फैमिली में भाइयों के साथ पास ही थी, लेकिन भाइयों ने जब प्रॉफिट निकाला है तो वाइट मनी की शक्ल में निकाला है, और उसके ऊपर टैक्स दिया है चारों भाइयों ने। अच्छा, अब कोई ये कहे कि इस फैक्ट्री के अंदर अंजुम निसार साहब तशरीफ़ लाए थे तो, और उन्होंने कब्ज़ा करने की कोशिश की, तो मेरा तो हासा ही निकल गया यार। वो फैक्ट्री जो है उसका एक दरवाजे के गेट से लेके, और उस गेट में जो अर्ल होती है उससे लेके, और अंदर जो मशीन है उस मशीन के एक एक स्प्रिंग तक, जिस बंदे ने अपने हाथ से उसको तेल दिया हो, और उसको आप कहें कि वो उस फैक्ट्री पे कब्ज़ा करने आया था। अगर आप वीडियो देखें जो कि इसके साथ जारी की गई है, इस वीडियो में भी कहीं पे ये नज़र नहीं आ रहा कि उनके साथ कोई मुसल्लह अफराद हैं, या पीछे कोई डाले आ रहे हैं मुसल्लह अफराद दे, और वो डाले जो हैं वो जाके कब्ज़ा कर रहे हैं। किसी भी फैक्ट्री पे आपने कब्ज़ा करना हो तो आप उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में जाते हैं और वहाँ पे अकाउंट्स पे कब्ज़ा करते हैं। जिन लोगों ने ये खबर जारी की है और ये जो वीडियो जारी की है, उन्हें अपनी अकल का इलाज करवाना चाहिए। अगर आपने किसी फैक्ट्री के ऊपर कब्ज़ा करना है, ये कोई घर तो नहीं ना हैगा सी कि जनाब बूहे दे अगे जनाब थड़ा मार के बह गए हैं तो अंदर कोई वाड़ के दिखाए। फैक्ट्री के ऊपर जो कब्ज़ा होता है या कब्ज़ा होगा, वो इस तरह होगा ना कि जाके आप उसके सारे अकाउंट्स, चेक बुक्स वगैरह अपने कब्ज़े में लेंगे, और कब्ज़े में लेने के बाद जो है वहाँ के अकाउंटेंट को या जो एडमिनिस्ट्रेशन के मालिक हैं उनके ज़रिए आप ऑपरेशन अपने हाथ में ले लेंगे, या उनको निकाल के बाहर सड़क पे खड़ा कर देंगे और कहेंगे कि जनाब अब ऑपरेशन मैं कर रहा हूँ। जो आते हैं तब भी कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही, और जब वो जाते हैं तो तब भी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। अंजुम निसार साहब उस फैक्ट्री के अंदर अगर एंटर हो रहे हैं तो वो ऐसे एंटर हो रहे हैं जैसे उनकी अपनी फैक्ट्री और है, ठीक है। उसकी तरफ हम आते हैं, वो है क्यों नहीं है, ना होने का क्लेम क्यों हो रहा है, उसके ऊपर मैंने आज आपको थोड़ा सा आगाह करना है। तो वो आते हैं तो गेट उनके लिए वैसे ही खुलता है जैसे मालिक के लिए खुलता है। फिर वो जाके उनकी जो तस्वीर दिखाई जा रही हैं वो सहन में खड़े हो जाते हैं। ये बहरहाल विज़िट करने के लिए आए हुए शख्स का तो पोस्टर हो सकता है, कब्ज़े के लिए आए हुए शख्स का पोस्टर नहीं हो सकता।
تو اگر انہوں نے جا کے اکاؤنٹس پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے تو اس کی بھی تصویر جاری کی جا سکتی تھی، اور وہ بھی کوئی خوشگوار تو نہیں ہوگا، لیکن ایک واقعے کو بڑھا چڑھا کے پیش کرنے کی کوشش کی گئی۔ اچھا، اس بات کو ہم یہیں پہ چھوڑتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ 1 یا 2 سال پہلے کی بات ہے۔ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا سورج نصف النہار کے اوپر تھا، اور اس میں میرے سے ایک ان نون نمبر سے رابطہ کیا ایک صاحب نے، اور میں انجم صاحب کا اچھے الفاظ میں اپنے پروگرام میں ذکر کیا کرتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ جناب میں ان کا فیملی ممبر ہوں۔ میرا خیال ہے کہ یہ جو بھائی ہیں ان کی اولاد میں سے کوئی صاحب تھے، تو انہوں نے کہا کہ جناب وہ جو ہے وہ ان کے ایک چچا نے ان کے فیکٹری پہ قبضہ کر لیا ہے، اور ہمارا کوئی شیئر ادا نہیں کیا، اور باقی بھائیوں کو نکال باہر کیا ہے، ایک بھائی ان کے ساتھ مل گئے ہیں، اور انجم صاحب اور میرے والد صاحب جو ہیں وہ باہر کھڑے ہوئے ہیں، اس کی کوئی ڈویژن بھی نہیں ہوئی ہے، وہ سارا کچھ۔ اچھا، سچی بات یہ ہے کہ میں نے اس معاملے کو اس لیے بھی ہاتھ نہیں ڈالا کہ یار یہ فیملی میٹر ہے تو میں اس میں کیوں گھسوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ پتہ تھا کہ جن صاحب نے قبضہ کیا ہے اس فیکٹری کے اوپر وہ صاحب کے سمتی ہیں۔ صاحب کی ایک صاحبزادی ان کے صاحبزادے کے ساتھ اس کی شادی ہوئی ہے، اور صاحب وہی مدار المہام کریکٹر ہیں۔ اچھا، لیکن اس کے بعد ایک اور بھی بات پتہ چلتی ہے کہ صاحب جو ہیں وہ ڈیفنس کے اندر جو ہے وہ کوئی واردات ڈالتے ہیں، کوئی لینڈ ایکویزیشن ہوتی ہے کوئی 72 ایکڑ کی، راتوں رات وہ کمرشل سینٹر ڈکلیئر کیا جاتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے صاحب کن کے بیہاف پہ واردات ڈال رہے تھے، تو کہا جاتا ہے کہ وہ اس کو کمرشل ڈکلیئر کیا جاتا ہے، اور راتوں رات ہی انڈسٹریلسٹ کو وہ اس لینڈ کے پلاٹ کر کے تھما دیے جاتے ہیں DHA کی طرف سے۔ تو میں نے یہ بھی سوچا کہ اگر ان کے تعلقات جو تھے وہ کشیدہ تھے تو وہ جو 72 ایکڑ والا کام ہوا تھا یا 76 ایکڑ والا جو بھی کام ہوا تھا، وہ جو DHA کے اندر کمرشل سینٹر بننے جا رہا ہے، اس میں تو انجم بھائی بھی انویسٹر تھے نا، تو کمپلیکیٹڈ سا لگا، میں نے اس میں ہاتھ نہیں ڈالا، لیکن یہ انفارمیشن تھی کہ بھائیوں کے درمیان کچھ ہوا ہے۔ تو مجھے یہ لگا ہے کہ یہ جو کچھ یہ جو خبر جاری کی گئی ہے یا یہ جو سارا سلسلہ چلانے کی کوشش کی گئی ہے، یہ انجم نثار صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن ہوئی ہے۔ انجم صاحب اتنے چھوٹے آدمی نہیں ہیں، وہ اپنے بھائیوں کو ساتھ لے کے چلیں، اور بھائیوں کے حقوق انہوں نے ادا کیے ہیں میرے خیال کے اندر۔ تو اب بھائیوں نے ان کے حقوق نہیں ادا کیے تو الگ بات ہے۔ تو بہرحال اس کو ایک ایشو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چنیوٹی شیخ ہمارے جو ہیں، ان کی جو بزرگ ہیں، ان کی کوئی ایسوسیشن بھی بنی ہوئی ہے، اس کے جو چیئرمین ہیں اس کو اس میں انٹرفیئر کرنا چاہیے، اور ان ہونہار بچوں کے درمیان جو اختلاف رائے ہے اس کو حل کروانا چاہیے۔ لیکن جو بھونڈی ویڈیو جاری کی گئی ہے اور اس کے ساتھ جو خبر ہے وہ مناسب نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور جس طرح ان کے پرسنل معاملات کو پبلک میں لا کے ڈسکس کیا جا رہا ہے، وہ بھی سابق دوستوں کی طرف سے ایک غیر نامناسب عمل ہے۔ تو مجھے برا لگا، اس لیے میں نے کہا کہ میں اس کے حوالے سے جو میرے علم میں ہے وہ بات میں کلیئر کر دوں، کیونکہ ون سائیڈڈ ورشن تو چھپ گیا نا اخبارات کے اندر، اور ٹی وی پہ نشر بھی ہو گیا۔ دوسرا پہلو بھی ذرا جو ہے وہ لوگوں کے نظروں میں لانا چاہیے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔